अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे, अच्छे से होंगे, मज़े में होंगे। आज मैं आपको एक ऐसी जगह की सैर करवा रहा हूँ जो कि अपने आप में एक हिस्टोरिकल जगह है, एक अमेजिंग जगह है, एक खूबसूरत जगह है जो कि हमारे लोलाब कुपवारा में है और कलारूस गांव में है। और जिस साइट पे हम जा रहे हैं उसका नाम है सतबरन। जी हाँ, जैसा कि आपको पता है कश्मीर में ऐसी बहुत सारी जगहों का नाम, ऐसे बहुत सारे हिस्टोरिकल जगहों का नाम जो है आपने सुना होगा, जो कि अपनी खूबसूरती, अपनी साफ आब हवा और दिलकश नज़ारों से मशहूर हैं। लेकिन शायद ही आपने एक ऐसी जगह का नाम सुना हो, सतबरन का नाम सुना हो। ये ऐसी हिस्टोरिकल साइट है जिसके बारे में बहुत सारी कहानियाँ गढ़ी हुई हैं जो हम आगे बयान करेंगे वीडियो के आगे में। कश्मीर के डिस्ट्रिक्ट कुपवारा के एक जगह कलारूस, वहाँ पर हमने एक साइट एक्सप्लोर की। वहाँ पर हमने एक साइट पर हम गए जो सतबरन के नाम से जानी जाती है। ये साइट कलारूस के एक गांव लिस्टियाल में पड़ती है। अब हम थोड़ा सा कलारूस और सतबरन जो हैं थोड़ा इनको डिराइव करेंगे, इनके वर्ड्स देखेंगे, थोड़ा इनका मीनिंग देखेंगे। पहले जो कलारूस हैं, कलारूस की अगर हम बात करें, दो लफ्ज़ों से डिराइव किया गया है। किला जिसका मतलब है फोर्ट और दूसरा रूस जिसका मतलब है रशिया, यानी कि रशियन कंट्री, जो कि आपको पता है सोवियत यूनियन के नाम से जो पहले जानी जाती थी। पूरा मतलब है रशियन फोर्ट, और इसलिए किलारूस जो है बन गया कलारूस। दूसरी जो कलारूस में जो साइट है सतबरन, सतबरन जो है वही दो कश्मीरी टर्मों से बनी हुई है। सत का मतलब है 7 7 और बरन का मतलब है दरवाज़ा, यानी कि डोर। तो पूरा मतलब इसका 7 दरवाजे हैं। यहाँ पर भी आप अगर आप आएंगे, आप देखेंगे ऐसे बड़े बड़े 7 दरवाजे जो पत्थरों से बने हुए हैं। सतबरन से कुछ मीटर दूर, कुछ 1500 से 2000 मीटर ऊपर के साइड एक बहुत बड़ी गुफा है जिसको ज़्यादातर कलारूस केव्स भी बोलते हैं, और लोकल नाम जो इसका दिया गया है वो है त्राम खई। त्राम का मतलब है कॉपर, खई का मतलब है सोर्स, जरिया। यानी ऐसा कहा जाए कि वो जगह जहाँ कॉपर का ज़ख़ीरा हुआ करता था एक ज़माने में। गुफाओं में जाने के बाद कुछ अजीब सा फील हो रहा है इंसान को। गुफाओं में जाने के बाद इंसान ऐसा फील करता है कि जैसे किसी टनल से चल रहा है, और वो टनल भी कभी ख़त्म नहीं होगी, क्योंकि वहाँ पर जो है टनल में आप एक बार गए, वहाँ से कुछ कदम आप चले आगे तो आप देखते हैं मोबाइल का नेटवर्क भी चला जाता है, टॉर्च की बैटरियाँ भी ख़त्म हो जाती हैं और ऑक्सीजन की कमी भी महसूस होती है। तो इट इज़ like a difficult to go inside these caves and maintain that continuity. साथ ही साथ टेम्परेचर भी काफ़ी गिर जाता है। you will feel the bit cold there. यहाँ के जो लोकल्स हैं लिस्टियाल गाँव के, उनके कहने के मुताबिक जो उन्होंने अपने एंसेस्टर्स आबा व अजदा से सुना है कि सतबरन की जो गुफाएं हैं वहाँ से एक टनल चलती थी, एक जो है पाथ चलता था वहाँ से, जो कि रूस यानी रशिया ले जाती थी। पास्ट में अगर देखा जाए, बहुत सारे एक्सप्लोरर्स, आर्कियोलॉजिस्ट, जियोलॉजिस्ट्स की टीमें जो है उन्होंने वहाँ का रुख किया है, कलारूस केव्स का दौरा किया है, लेकिन अभी तक कुछ ऐसा सुराग, कुछ ऐसा क्लू या हिट नहीं मिला है जो पूरा एक्सप्लेन करे, जो पूरी डिटेल जो हम बता सके कि व्हाट एग्जैक्ट वेयर दिस केव्स, व्हाट वर द पर्पस
for creating these caves. تو یہ جو ہیں ایسی چیزیں ہیں، ایسی باتیں ہیں جو انسان کے دماغ کو حیران کر دیتی ہیں. 2018 میں یہاں پر 2 امریکی جو ہیں ٹورسٹس آئے، 2 امریکی ایکسپلوررز آئے. ایک کپل تھی جن کے نام کچھ ایمبر پائز اور ایرک پائز تھا. اس سائٹ کو دیکھنے آئے تھے، اس سائٹ کو ایکسپلور کرنے آئے تھے، اور یہاں کے کیوز میں جانے کے بعد جو ہے کافی سمے چلنے کے بعد جو ہے ان کو کچھ ایسا فیل ہوا کہ کچھ راستہ جو ہے یا تو بھٹک گئے، یا تو سمجھ میں نہیں آیا کہ راستہ اب کہاں سے ہیں، یا تو کچھ راستہ جو ہے بند ہوا تھا، کیونکہ سائڈس جو ہے بہت ٹائم ہو گیا. سائڈس سے جو ہیں پتھر وہاں نکلتے ہیں، اندر جو ہیں وہ کیوز کے پیسیج کو بلاک کر دیتے ہیں، اور وہاں کا راستہ جو ہے بند ہوا تھا. تو اس لیے جو ہے وہ پورا جو ہے جو مسٹری تھی وہ ابھی سالو نہیں ہوئی ہے. کچھ تھیوریز جو ستبرن کو ایکسپلین کرتی ہیں، جو وہ میں آپ کے سامنے جو ہے پریزنٹ کروں گا. سب سے پہلی تھیوری جو ہے وہ پانڈواز کی ہیں. کہا جاتا ہے کہ بہت ٹائم پہلے جب انڈیا میں پانڈواز کا راج تھا، پانڈواز کا حکومت تھی، جنہوں نے انڈیا میں ہسٹان 4 پر 36 سال حکومت کی، آئی تھنک سو. اس تھیوری کے مطابق پانڈواز نے یہ ستبرن جو بڑے پتھروں کا سٹرکچر ہے بنائی. تو کریڈٹ گوز ٹو پانڈواز اکارڈنگ ٹو دس تھیوری. پانڈواز کا ذکر ایک سیکریڈ ہندو ٹیکسٹ میں مہابھارتا میں پایا جاتا ہے. پانڈواز جو تھے وہ اسٹرانگ تھے، ان کی فزیک، ان کی ہائٹ، ان کی ہر ایک چیز جو ہے کمال کی تھی. تو دے ور لائک جیٹس ایز کمپیئر ٹو ہیومنز. یہ بھی بولا جائے کہ ستبرن اس زمانے میں ایک بڑا جو ہے ٹیمپل یعنی مندر تھا جہاں پانڈواز پوجا کرتے تھے. ایک اور تھیوری کے مطابق قدیم زمانے میں کوئی بادشاہ جو ہیں وہاں پہ تھا، کسی بادشاہ نے بنائی ہوگی، جو ایک لاجواب آرٹ اور آرکیٹیکچر کو دکھاتی ہے. کیونکہ ہمارا جو ہے انڈیا جو ہے پاسٹ میں اینشنٹ انڈیا سے لے کر ماڈرن انڈیا جو ہے آرٹ اور آرکیٹیکچر کی جو ہے کمال کی مثالیں آپ کو ملیں گے. آرٹ اینڈ آرکیٹیکچر واز سو مچ بریلینٹ ایٹ دیٹ ٹائم. ایک اور رائے جو ہے، ایک اور تھیوری جو ہیں وہ ہمیں یہ بولتے ہیں کہ ستبرن کے 7 دروازے جو ہیں وہ 7 راستوں سے گزرتی ہیں اندر، جو کہ رشیا لے جاتی ہے. ایک خاص پوائنٹ جو اس تھیوری کو سپورٹ کرتی ہیں وہ یہ ہے کہ کچھ آئی تھنک کچھ 20-25 ہزار سال پہلے سوویٹ، کچھ 20-25 ہزار سال جو ہے سوویٹ یونین جو ہے جو پہلے رشیا کو بولتے تھے، کے ساتھ کشمیر کے مضبوط تجارتی رشتے تھے. تجارت ہوا کرتی تھی کشمیر اور سوویٹ یونین کے بیچ میں. تب جو ہے کشمیری جو ہیں یہاں بہت سارے ایکسپورٹس جو ہیں، بہت ساری چیزیں ایکسپورٹ کرتی تھی، جس میں کاپر ہیں، لائم سٹون ہیں، زنک ہیں، باکسائٹ ہیں. اور دوسرا پوائنٹ اس تھیوری کے سپورٹ میں جو ہیں آتی ہیں وہ یہ ہے کہ رشیا اور کشمیر میں بہت سارے جو ہیں کامن تھنگس ملتے ہیں. کچھ کشمیری کلچر رشیا کلچر کے ساتھ مل جاتا ہے، اور یہاں کی جو ہیں اور رشیا کی جو ہے لینگوسٹک چیزیں میں جو ہیں بہت سارا کامن جو ہے کامننیس ہیں، بہت ساری کامن چیزیں پائی جاتی ہیں. ایک اور تھیوری جو کہ ایک سمپل تھیوری میں کہوں گا کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ستبرن جو ہے سمپلی ایک نیولتھک سائٹ میں سے ایک سائٹ تھی، جیسے کشمیر کے جو دوسرے نیولتھک سائٹ جن کا نام برزہوم ہے، گپکرال ہیں، کانسپور ہیں. اور جہاں تک ستبرن کیوز کا تعلق ہے وہ بھی کچھ 150 سے 200 سال پہلے انگریز جب یہاں پر حکومت کرتے تھے، انگریزوں نے بنائی تھی.
क्योंकि वहाँ पर जो है उनको लगा था कि कुछ कॉपर मिनरल डिपॉजिट्स का ज़ख़ीरा है। बाद में उन्होंने किसी वजह से वो बंद कर दिया। अभी तक कोई भी थ्योरी जो है इस मिस्ट्री को सेटिस्फाई नहीं करती हैं, इस मिस्ट्री को एक्सप्लेन नहीं करती हैं। अभी भी जो है एक इट इज़ स्टिल मिस्ट्री फॉर द पीपल। आज भी जो हैं दूर दूर से, कश्मीर से, इंडिया के दूसरे रियासतों से लोग इस साइट का नज़ारा लेने आ जाते हैं और अभी तक ये एक हैरत अंगेज़ साइट्स में से अपना नाम जो है बनाया है।